अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पंजाब ताहाल काबीना से महरूम है। एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पंजाब में इस वक्त सामने आने वाला है। कौन चला रहा है पंजाब, किसके रहमो करम पे है, प्रोग्राम में इस पे बात होगी। उसके बाद लीक्स और मुल्क की सियासत, ऑडियो जो लीक्स हैं वो हो रही हैं मुतवातिर, कुछ लगता है कि मुस्तकबिल में भी होने वाली हैं। इसके साथ साथ जो दबाव बढ़ा रहे हैं इदारों के ऊपर मरीम नवाज साहिबा भी और इमरान खान साहब भी, तो ये सारा मामला किधर जाएगा, इस पे बात होगी। आखिर में जजलान कत्ल में जो कमसिन बच्चों के हाथ में असलहा आ जाता है, जिसकी पूरी जिम्मेदारी उनके वालिदैन की होती है, तो ऐसे मामलात में क्या FIR फिर वालिदैन के खिलाफ नहीं कटाई जानी चाहिए? प्रोग्राम में आखिर में इस पर भी हम एक राय लेंगे। आगाज करते हैं। अब मुल्क में गुज़श्ता 2.25 महीनों से जो सियासी तौर पे इसको अपहीवल का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, जो एक अपहीवल है, उसकी गर्द क्या अब कुछ बैठने जा रही है? ये मामला मजीद उलझता जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब एक लॉन्ग मार्च लेकर आए थे, बैठे नहीं, वापस लौट गए और अब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से वो बाकायदा तौर पर क्लैरिटी लेके दोबारा लॉन्ग मार्च करने के लिए आएंगे। उनकी जो तमाम इस वक्त उम्मीदें हैं वो सुप्रीम कोर्ट से हैं। क्या कहते हैं जरा सुनिए। सुप्रीम कोर्ट में हम जाएंगे पिटीशन लेके, मंडे को लेके जा रहे हैं पिटीशन कि क्या इस मुल्क के अंदर एक पुरअमन एहतजाज, ये इस मुल्क में एक डेमोक्रेटिक पार्टी का हक है या नहीं है। हमें वाज़ेह तौर पे बता दें कि क्या ये पकड़ धकड़ होनी है अगर हम अगले पुरअमन एहतजाज करेंगे या नहीं होनी। अपनी अदलिया से कहना चाहता हूँ कि इम्तिहान ये आपका भी है, ये हमारा हक है कि हम पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं। मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि वो राइट देंगे। फोकस जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदों का इस वक्त अदलिया है। मरीम नवाज साहिबा भी अपनी तकारीर के अंदर मुसलसल अदालतों पर दबाव बढ़ाती जा रही हैं और वो कहती मैं बड़ी ही अदब से, तहजीब से रिक्वेस्ट करती हूँ अदालतों से कि इमरान खान साहब को वो किसी तरह की फेस सेविंग ना दें। क्या कह रही मरीम बीबी, जरा सुने। पहले इसने जरदारी साहब की मिन्नतें की, फिर नवाज शरीफ की मिन्नतें की और अब सुप्रीम कोर्ट की मिन्नतें कर रहा है। तो उसका लुब्बे लबाब ये है कि सुप्रीम कोर्ट 20 लाख बंदा भेजकर मेरा लॉन्ग मार्च कामयाब कराए। इमरान खान साहब कहते हैं कि अगर 6 दिनों के अंदर इलेक्शन की डेट के हवाले से कोई खातिर खा ऐलान नहीं हुआ तो फिर वो लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देंगे। एक दफा एक और अल्टीमेटम दिया है उन्होंने हुकूमत को। हमने आज ये फैसला किया है, आज हमने अपना जायजा लिया है। मैंने उनको 6 दिन का टाइम दिया था, उसके बाद मैं अनाउंस करूंगा कि हम फिर कब आ रहे हैं इस्लामाबाद। आज से मैंने सबको लगा दिया कि अभी से अपने अपने हलके में जाएं और तैयारी करें। जो इन्होंने हमारे से किया है उसको हमने कैसे काउंटर करना है वो हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है। इस बारी तैयारी करके आएंगे। इलेक्शन की डेट तो फिलहाल दूर दूर तक हुकूमत अनाउंस करने को तैयार है। मिफ्ता इस्माइल साहब ने तो कैटेगोरिकली कहा कि मैं ये खबर दे रहा हूं कि इलेक्शन अब 2023 में ही होंगे। केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, जरूर आएगी, लेकिन अगस्त 2023 में आएगी, उससे पहले नहीं आएगी इंशाअल्लाह। जब तक जो है वो शहबाज शरीफ वजीर आजम है। क्या है मुल्क की सूरत हाल, जरा इसका एक जायजा लेते हैं। PTI के पास क्या ऑप्शंस हैं? PMLN जो है, क्या उसमें एक नई तवानाई देखने में आ रही है सामने? और पीपल्स पार्टी जो है वो कहाँ इस वक्त है? मंजर आम पे बज़ाहिर वो उनकी लीडरशिप नजर नहीं आ रही। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है शाद भट्टी साहब, मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ हैं और मजहर अब्बास साहब हमारा साथ दे रहे हैं। मजहर साहब, आपसे आगाज करते हैं। PTI को तो खैर इलेक्शन की डेट नहीं मिलने वाली और इस वक्त जो दबाव है तमाम का तमाम वो अदालत के ऊपर है। उधर से मरियम बीबी टेम्परेचर बढ़ा रही हैं, इधर से खान साहब भी हर रोज अदालत से अपीलें कर रहे हैं, वो कल पिटीशन भी लेकर जा रहे हैं। सो ऐसे में क्या फिर ये जो फैसले हैं ये और इदारे करते हैं फिर सियासतदानों के लिए? क्या सियासतदानों के अंदर बिल्कुल भी कोई समझ बूझ मिल बैठकर कुछ हल निकालने की जो सलाहियत है वो अब खत्म हो गई, हम समझें? शुक्रिया मारिया। देखिए, पहले तो इमरान खान साहब को ये सोचना चाहिए कि अभी अगले महीने नहीं, जुलाई में 2 बड़े इलेक्शंस पंजाब में आ रहे हैं। एक 20 सूबाई असम्बलियों की नशिस्तों पे ज़िमनी इंतखाब होने वाला है और लोकल बॉडीज इलेक्शन होने वाला है। उन्हें तवज्जो उस तरफ देनी चाहिए। देखिए, आपने एक नैरेटिव बिल्ड किया, आपके साथ लोग जुड़े, बड़ी तादाद में लोग आपके जलसों में आए, जुलूसों में आए, फिर आपने एक लॉन्ग मार्च किया। उसमें जो रियासती जो जबर था उसकी वजह से इमरान खान को नुकसान नहीं हुआ, मेरे नुक्ते नज़र को सियासी तौर पे फायदा ही हुआ और जो नुकसान हुआ वो हुकूमती इत्तेहादियों को हुआ।
لیکن ہر مرتبہ لانگ مارچ لے کے آپ کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ اسٹیبلشمنٹ، اداروں، عدلیہ کو انگیج کر کے کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور اس رائٹ کو اگر کوئی وائلیٹ کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. لیکن پولیٹیکلی الیکشنز ابھی 2 مہینے میں ہوں، 3 مہینے میں ہوں یا 1 سال بعد ہوں، الیکشن کی سائنس بالکل مختلف ہوتی ہے ماریا، یہ دھڑنوں، جلسے اور جلوسوں سے. صحیح. عمران خان 2013 میں بھی اور 2018 میں بہت سی جگہ اس وجہ سے ہارے تو ان کی تنظیم جو ہے وہ بالکل تتر بتر کا شکار تھی، جو آج بھی تتر بتر کا شکار ہے. عمران خان کی پوری توجہ یہ ہونی، احتجاج کرتے رہیں، وہ اس کی اسٹریٹجی کو تبدیل کریں. لانگ مارچ کے علاوہ بھی تو آپشنز موجود ہوتے ہیں کہ ملک بھر میں آپ احتجاج کر سکتے ہیں، لیکن ان کی توجہ جو ہے وہ اس طرف ہونی چاہیے کہ آپ یہ گورنمنٹ جو ہے یہ مہنگائی کے پہاڑ تلے دبی ہوئی ہے. جی. یہ اگر آپ الیکشنز میں چلے گئے تو وہ جو بھی گورنمنٹ بنے گی اس کے فوراً بعد وہ سارا جو مہنگائی کا بوجھ ہے وہ پھر اس پر آئے گا. صحیح. تو اس میرے خیال میں عمران خان صاحب کو اسٹریٹجی کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. وہ جائیں، اپنا تنظیم نو کریں، جا کے الیکشنز کا جائزہ لیں. الیکشنز میں آپ نے خود اعلان کیا کہ جی ہم الیکشن میں حصہ لیں گے، تو کیسے لیں گے؟ اگر آپ کی ساری تنظیمیں لانگ مارچ پہ ہی لگی رہیں گی، اور یہ آسان الیکشن نہیں ہوتا، خاص طور پہ لوکل باڈیز، ابھی آپ بلوچستان میں دیکھ لیں جی، تو یہ آسان الیکشن نہیں ہوگا، اور یہ ایک طریقے سے مین ڈرل ہوگی عام انتخابات کے لیے. ٹھیک ہے. میرا خیال ہے عمران خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی پوری توجہ الیکشنز کی تیاری الیکشنز پہ ہونی چاہیے. اپنی تھوڑی سی جو تنظیم سازی ہے جس کی کمیاں نظر بھی آ گئی تھی. بھٹی صاحب، کیا یہ ویسے اسٹریٹجی ٹھیک تھی کہ پارلیمنٹ سے نکل جایا جائے؟ کیا یہ 2 مکھی لڑائی نہیں ہونی چاہیے تھی؟ پارلیمنٹ کے اندر بھی آپ ایک ٹف ٹائم دیں. اب دیکھیں راجہ ریاض صاحب کو بٹھا کے وہاں پہ وہ دھڑا دھڑ جو بھی اپوائنٹمنٹ سے کرنا ہے، تو اس میں ایک جمہوریت کے منہ پہ ایک تماچا تو ہے چلے، لیکن ٹیکنیکلی اور لیگلی تو وہ اپنے تمام کام کروا رہے ہیں نا. تو آپ نے ان کے لیے میدان خالی چھوڑ دیا نا. وہاں پہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب ہوتے یا وہ چھوڑے خان صاحب خود ہوتے، سوچے ہر دفعہ وہ آئیں اور مصیبت ڈال کے رکھتے اس وقت حکومتی اتحاد کو. نہیں، بلا شبہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن میں جب عمران خان صاحب نکلے تھے قومی اسمبلی سے تو میں اس شرط کے ساتھ میں نے ان کو سپورٹ کیا کہ اگر یہ کے پی اسمبلی، پنجاب اسمبلی اور یہ توڑ دیتے ہیں یا اس سے نکل جاتے ہیں، ریزائن کر جاتے ہیں، تو یہ بہت اچھا پریشر ہوگا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یعنی ان کا جو نیریٹو کیا تھا کہ یہ لوگ تو سازش کے تحت آئے ہیں، امریکی رجیم کے تحت آئے ہیں، اور یہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، قاتل ہیں، فلاں ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ایکسیپٹ کرنا. وہ بھی اگر آپ ایک دماغ سے دیکھیں، یہ ہے دل کے فیصلے، ایک ہے دماغ کا فیصلہ کہ اگر شاہ محمود قریشی انتخاب لڑتے تو یہ 20 نائل ہو جاتے ہیں، جی، یا ان کو ووٹ دینا پڑتا ہے یا یہ واپس آتے. دوسری بات ہے کہ کم از کم جو ابھی 2 الیکشن کمیشن کے انہوں نے ممبر لگائے ہیں، وہ یہ نہ لگا پاتے. چیئرمین نیب جو اب لگانا ہے وہ یہ نہ لگا پاتے. باقی انہوں نے قانون سازی کر لینی تھی، وہ تو انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے جیسے یہ کر رہے تھے وہ بھی کر لینی تھی. ہاں، یہ جو آپ نے کہا نا جمہوریت کے منہ پہ تماچا، یہ تماچا نہیں ہے، یہ پوری قوم کے منہ پہ تماچا ہے. جمہوریت تو ہے ہی کوئی نہیں، خیر نہ یہ جمہوری ہیں. یہ تو انہوں نے اپنے آ کے الحمدللہ کیا اپنے شرمناک طریقے سے ڈھیٹ پن سے، صحیح بات ہے، 1.5 سال 1.5 مہینے میں اتنا ایکسپوز ہوئے، اللہ معاف کرے. انہوں نے کیا کیا، آتے ہی نیب کی ترمیم کر دی. یعنی آپ سیدھا سادہ لکھیں کہ کرپشن جائز کر دی گئی ہے، وہ ہٹا دیں. وہ جو قومی اسمبلی کے نیچے جہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھ کے اندر آپ یہ کرتے ہیں، خدا کا خوف کرے یار. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ کر کے اس کے بعد اب بتائیں اس ملک میں ہم روز وہ بیٹھے ہوتے ہیں جا کے ایف آئی اے میں، حمزہ اور شہباز ایک پیشی پہ گئے، جج کو بھی روک لیا انہوں نے، اتنی سیکیورٹی تھی. جج نے کہا مجھے بھی آئی روک لیا. یہ اب بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان کو، پاکستان میں کوئی عدالت ہے کہ جو فرد جو نمائند کرے گی، یا وزیر اعلیٰ پنجاب کو، یا وہ گھر بیٹھ کے اپنے تفتیشی وہ کہے ہوں گے کہ آزادانہ کریں. اور پھر اوپر نیب کا نکال دیا آپ نے سارا، پھر آپ نے وہ ای وی ایم ختم کر دیا. پھر ایک نیب کا سزا یافتہ بار بیٹھ کے حکومت چلا رہا ہے، لیکن پار کے بندے ووٹ نہیں ڈال سکتے، وہ بھی ختم کر دیا. پتہ نہیں آپ کیا کہتے ہیں. اچھا، وہ کہتے ہیں خیر ووٹ ڈال سکتے ہیں، ہم طریقہ کار پہ بات کریں. ٹیکنیکلی وہ کہتے ہیں کہ ووٹ ہم نے ختم نہیں کیا، طریقہ کار جو اس کو ریفائن کرنا چاہتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیجیے کہ جو ریفائن کرنے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے پہلے پائلٹ پروجیکٹس پہ ان کو چھوٹے میرا بھائی جو اعظم نذیر تارڑ ہے، ان کی 2 ہی ہیں. ایک تو یہ ساری جو زہر نکالنے اپنے کیسوں کے حوالے سے، اور دوسرا نائل
ختم کرنا, وہ الحمدللہ وہ بار اور وہ کر رہے ہیں, آپ سپریم کورٹ کے پاس ہے. تو اب یہ تھا دماغی طور پہ شاہد قریشی کو بھی لڑنا چاہیے تھا, دماغی طور پہ عمران خان کو بھی قومی اسمبلی میں بیٹھنا چاہیے تھا, اور دماغی طور پہ اگر آپ نکل گئے ہیں یعنی نصابی کتابی طور پہ پورا نکل جائے نا, پورا نکل یہ نہیں کہ آپ نے 2 اسمبلیوں کے اندر آپ نے وہ پریشر نہیں ہوگا. اور ابھی وہ کہہ رہے تھے ہم ضمنی انتخاب بھی لڑیں گے آگے, کل شاہ صاحب کہہ کے گئے میرے شو پہ, جو ضمنی انتخاب ہوں گے نا تحریک انصاف وہ لڑے گی. میں نے پوچھا پھر اس کے بعد کیا ہوگا اگر آپ سیٹیں جیت گئے تو پھر ایوان میں بیٹھیں گے؟ نہیں, ایوان میں نہیں بیٹھیں گے, لیکن ہم وہ سیٹیں پھر بھی یہ جیت کر دکھائیں گے. تو یہ بڑی کھچڑی سی. ضمنی انتخاب کا کیا مطلب ہے؟ جو ابھی وہ قومی اسمبلی, اچھا ایک تو جو قومی اسمبلی کے بھی استعفے منظور کر کے وہ ضمنی انتخاب کرانے کے بارے میں حکومت سوچ رہی ہے. شاہ صاحب سے پوچھنا تھا کہ شاہ صاحب دماغی طور پہ حاضر ہو؟ نہیں, کہتے پارٹی کا یہ پورا جو ہے خدا کا, یہ کون سا پارٹی کا ہے؟ یہی تو ٹریپ ہے. اچھا یہ مزے کی بات سنیں, یہ جو تینوں ملے, تینوں کی گفتگو مولانا صاحب, زرداری صاحب, نواز شریف صاحب, اور انہوں نے کہا کہ جال بچھائیں. جال کیا بچھائیں کہ ان کے استعفے منظور کریں, 4-4, 5-5, 10-10 کر کے انتخابات کروائیں. اور ٹریپ کیا ہے کہ نہیں لڑیں گے, ہماری جو یہ ہم ان اتحادیوں سے 1.5 سال کے لیے آزاد ہو جائیں گے, اور یعنی ہم جیت کے لڑیں گے تو وہ ٹریپ میں آ جائیں گے. لڑیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ نہیں لڑنا چاہیے. کس چکر میں آپ کہتی ہیں چور ڈاکو آ گئے, لٹیرے آ گئے, پھر ان کے انتخاب لڑ کے پھر واپس آنا چاہتے ہیں؟ نہیں آنا چاہیے. مالک صاحب, اب اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشنز کیا ہیں؟ کیونکہ obviously وہ ایک لانگ مارچ کرنے سے پہلے چاہ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ سلوک کیا پچھلی دفعہ پی ایم ایل این نے, جس کی ہر سطح پہ ہر جگہ مذمت ہونا ضروری ہے, خاص طور پہ جو عورتوں کو انہوں نے جس طریقے سے مارا, اب وہ چاہ رہے ہیں کہ جی عدالت کی طرف سے وہ پوری کلیئرٹی لے لیں اور اس کے بعد پھر وہ لانگ مارچ. آپ کو یہ لانگ مارچ کے آنے والے چند ہفتوں میں ہوتا دکھائی دیتا ہے, یا اس کی ڈیٹ تھوڑی دیر کے بعد آئے گی؟ کیونکہ تنظیم سازی کے مسائل بھی سالو کرنے ہیں ان لوگوں نے, اور ویسے بھی اپنے آپ کو آرگنائز کرنا ہے. آئی تھنک سب سے پہلے تو خان صاحب کو یہ چاہیے کہ اپنے لوگوں سے ذرا مشورہ بھی کر لیں. جب ان کے لوگوں سے ہم بات کرتے ہیں آف دا ریکارڈ, تو بڑی زیادہ ان میں پریشانی ہے. خاص طور پہ 25 کی صبح کو جو ہوا, یقین مانے وہ جو ٹرک میں لوگ چڑھے ہوئے تھے امپورٹنٹ لوگ, قریباً میری سب سے بات ہوئی آف دا ریکارڈ, کسی کو بالکل آئیڈیا نہیں تھا. وہ کہتے ہیں ہمیں بالکل آئیڈیا نہیں تھا, اچانک جو خان صاحب نے فیصلہ کیا اور سب کچھ. یہ اب ان کو ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے, کوئی ضد کی بات نہیں ہوتی, ری اسٹریٹجائز کرنے کی ضرورت ہے. یہ فیصلہ کہ ہم پارلیمان میں دوبارہ جائیں نہ جائیں, دیکھیں ابھی بھی انہوں نے انڈیا کیا دیا ہے, اگر یہ الیکشن کی تیاری کر لیں, الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے ریفارمز کرنے میں بھی تیار ہیں, سب کچھ کرنے کی تیار ہیں. اور میرے سے فواد چودھری صاحب بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ جی ہم پھر اسمبلی کے اندر بھی بیٹھ سکتے ہیں. ان کے اندر اب 2 اوپینینز ہیں. جہاں پنجاب میں اب انہوں نے کہا کنفیوژن بہت زیادہ ہے, پنجاب کے اندر انہوں نے کہہ دیا 20 سیٹوں پہ الیکشن لڑیں گے. نیشنل اسمبلی کے اوپر ابھی تک ان میں ڈاؤٹ چل رہا ہے کہ یار ہم نے بہت کھلا میدان چھوڑ دیا, ہر چیز وہ اپنی مرضی کی کرتے جا رہے ہیں. کوئی پالیٹکس میں نتھنگ از فائنل. لیکن اگر یہ, اور ویسے بھی خان صاحب اتنی باتوں پہ یو ٹرن لے چکے ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ لیڈر کی نشانی ہے کہ یو ٹرن لے لے, تو پھر اس چیز کے اوپر بھی ان کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے. میں بالکل مظہر کی بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں. ابھی آپ نے لوکل باڈیز کے الیکشن دیکھنے, آپ نے سب کچھ, لیکن ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوئی پچھلے دنوں, جب آپ نے دیکھا کہ جیک ڈاچ نے پہلی دفعہ ایک ڈیفیمیشن کیس کیا جی شیریں مزاری صاحبہ کی بیٹی کے اوپر. شی از اے ینگ ایکٹیوسٹ, بہت بولتے, آپ کو تو یاد ہے, وہ تو اس سب کی وہ اسپرٹڈ لڑکی ہے کہ جنہوں نے اپنی والدہ سے اسٹارٹ ہو گیا تھا ان کا اس کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر. لیکن میسج کیا گیا, میسج کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا میسج تھا, کس کو چوز کیا انہوں نے. ایک تو اچھی بات یہ تھی کہ پہلی بار ہم نے فوج کو دیکھا کہ جیپ بھیج کے کسی کو اٹھایا نہیں, بلکہ ڈیفیمیشن شروع کیا. قانون کے تحت انہوں نے ایک اپنا بیانیہ کسی کا غلط ثابت کرنے کی کوشش, وچ از گڈ. لیکن وائی ڈڈ دے پک آن ایمان مزاری؟ ایمان مزاری نہ پولیٹیکل لیڈر ہے, نہ اس کا وزن ہے. ایک میسج تھا کہ انہوں نے ایک فارمر فیڈرل منسٹر کی صاحبزادی نے جب جنرل کا نام لے کے باتیں کی, انہوں نے کہا کہ جی بہت ہو گئی ہے. یہ ریڈ لائنز بہت ہے کراس کی ہیں پہلے بھی, لیکن اس بار چوز کرنا ایک بڑا کلیئر میسج ہے. اور آئی تھنک جو سا یہ خان صاحب بات کر رہے ہیں نا سپریم کورٹ کو بار بار, یہ بیسکلی ان کو بھی پتا ہے کہ ان کو کوئی نہیں روک سکتا, قانونی طور پہ کوئی نہیں روک سکتا, لیکن وہ چاہتے یہ ہیں کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو دوبارہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی انوالو ضرور کیا جائے تاکہ کہیں سے ہمیں ریلیف ملے. میرا خیال یہ ہے کہ ان کو ڈرائنگ بورڈ پہ واپس جانا ہوگا, ٹوٹل اپنی اسٹریٹجی کو ری ایویلویٹ کرنا ہوگا. کوئی برائی نہیں ہے اس میں,
देखिए और पार्लियामेंट में वापस भी लौट जाए तो, क्योंकि वो भी जाके कोई बुराई नहीं है, हाँ। कोई बुराई नहीं है, लेकिन राणा सनाउल्लाह का बड़ा इंटरेस्टिंग बयान था कल, बड़ा इंटरेस्टिंग बयान था। उन्होंने कहा कि हमने भी अब देख लिया है कि कौन सी जगह से किसने कितने बंदे निकाले, कैसे निकाले, पहले हमें भी कुछ चीज पता नहीं थी, अब हम भी बड़े क्लियर हो गए। सो जब गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया कि हमने, सबसे बड़ा उनका फैसला ये था कि हमने सख्त फैसले करने हैं, जो गाली गलोच वो तो गवर्नमेंट के साथ होनी है, अवाम की वो तो होनी है, उसी चीज से गवर्नमेंट घबराती है। जब उन्होंने अवाम का गुस्सा लेने की तैयारी कर ली है तो फिर इमरान खान के गुस्से से नहीं डरेंगे। ठीक है। इमरान खान साहब अगर धमकियां भी देंगे नहीं होगा, उनको रीस्ट्रेटेजाइज करना चाहिए। सही। एंड आई एग्री विद यू, ये पार्लियामेंट के अंदर बहुत ज्यादा उनके लिए मुसीबत पैदा करते हैं। और खास तौर पे अभी ब्रेक पे जाते वापस आएंगे तो जो पंजाब के अंदर बहुत बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास लेवरेज है, वहां पे जो हमजा साहब की हुकूमत है वो तो इस वक्त माइनॉरिटी में है एज वी स्पीक, तो वहां पे अग्रेसिवली परसू करना चाहिए। ये तमाम जो पॉलिटिकल चेस बोर्ड के ऊपर मूव्स है, ये तहरीक इंसाफ को उस पर फोकस करना चाहिए। इसके साथ साथ ब्रेक पे वापस आके पूछेंगे पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो, उनकी मेन लीडरशिप गुज़श्ता कुछ हफ्तों से बिल्कुल मंजर आम से गायब है, और इस वक्त लगता है कि ये PMLN सारी हुकूमत का बोझ जो है वो उठा रही है। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो विफाक के अंदर लॉन्ग मार्च लाने के हवाले से जो प्लान्स हैं उससे तो अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नजरें टिकी हुई हैं, लेकिन इससे बड़ा जो उनके लिए मैदान है वो पंजाब का है। पंजाब के अंदर हमजा शहबाज की जो इस वक्त कोलिशन गवर्नमेंट है वो इस वक्त माइनॉरिटी में है, क्योंकि जो मुनहरफीन नाअहल हुए हैं तो वहाँ पे दोबारा एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है। आज फवाद चौधरी साहब ने इसकी तरफ दोबारा निशानदेही कि एक पॉलिटिकल कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजी की पंजाब में जरूरत है। तमाम इदारे इस वक्त पूरा जोर लगा रहे हैं कि हमजा शहबाज, जिसके पास असम्बली में अक्सरियत नहीं है, उसको किस तरह से वज़ीर आला बरकरार रखा जाए। एक तमाशा लगा हुआ है, पूरा 1 महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, पंजाब में कोई हुकूमत नहीं है, मुल्क का सबसे बड़ा सूबा जो है उसकी डिसीजन मेकिंग बिल्कुल है ही नहीं, क्योंकि काबीना नहीं है और कोई इंतजामी, इस वक्त एक इंतजामी बहरान है सूबे। इंतजामी बहरान है जी, और इसके कुछ मनाजिर हमने देखे भी जब ये लॉन्ग मार्च वाला दिन था, उस दिन किस तरीके से वहाँ पे पंजाब पुलिस को इस्तेमाल किया गया, जो हमने वहाँ बर्बरियत के मनाजिर देखे, ख़वातीन के ऊपर जो डंडे मारे गए, ये ऐवान के अंदर जो वहाँ पे हम तमाम ये देखते हैं मनाजिर जहाँ पे हाथापाई होती है। सो पंजाब के अंदर इस वक्त हु इज़ कॉलिंग द शॉट्स, और ये जो तमाम वहाँ पे अहकामात दिए जा रहे हैं, क्या ये बाद में लीगली चैलेंज नहीं किए जाएंगे? क्या वज़ीर आला वहाँ पर इस वक्त आईनी तौर पर एक वज़ीर आला है, काबीना जो जहां पे मौजूद नहीं है, वहां एक लॉ मिनिस्टर मौजूद नहीं है, तो ये पंजाब के अंदर इस वक्त हो क्या रहा है? ये जो तमाम चीजें कल को जब मुकदमात होंगे तो उसको इसके किससे जवाबदेही होगी? मज़े साहब, ये जो वजीर आला साहब है ये इस वक्त तो खुद एक मुतनाज़े वजीर आला है, जो वहां पे सारे अहकामात हैं, जो तमाम काम हो रहे हैं, वो तो बाद में लीगली चैलेंज भी हो सकते हैं। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरा ख्याल है गैर मामूली सूरत हाल रही है, और कभी भी पंजाब में इस तरह की सूरत हाल देखने को नहीं मिली, कम से कम मुझे तो नहीं याद पड़ता, और मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी ऐसी सियासी सूरत हाल ने कभी जन्म लिया हो पंजाब के अंदर। अगेन, जैसे पिछले सेगमेंट में भट्टी साहब भी कह रहे थे, वो इनिशियली मैं पहले दिन से कौमी असम्बली के इस्तीफे के खिलाफ जो है मैंने ये बात की थी कि 2014 में भी इस्तीफों का, देखिए आप पार्लियामेंट को कभी वो नहीं कर सकते, आप हुकूमत के बारे में जो भी राय रखें कि हुकूमत कैसी है, किस तरह बनाई गई, वो सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, लेकिन जो पार्लियामेंट की अहमियत होती है, अगेन फिर आप कौमी असम्बली में नहीं हैं, सेनेट में हैं, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट आपकी है, पंजाब में है, सिंध में आपके MPs हैं, तो फिर ये जिस तरह की खिचड़ी आपने बनाई है उसमें लूजर कौन निकला? कौमी असम्बली के वो 150 MNAs जिनको आपने निकाह वो कर दिया। अब आपको क्या हो रहा है कि जी कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, अगर ज़िमनी इलेक्शन होते हैं तो आप फैसला करें, वापस चले जाएं। ये सियासत में हिकमत अमली तब्दील होना कोई ताज्जुब की बात नहीं होती, होती रहती है, और पंजाब में भी ये सूरत हाल बदल सकती है। देखिए अगेन, अभी जो सुना है कि 1 तारीख को या 2 तारीख को सदर का वो पीरियड खत्म हो जाएगा, गवर्नर आ जाएंगे, तो भी है, लेकिन उसके बावजूद हमजा शहबाज एक कमजोर, अगर बच भी गए तो एक कमजोर वजीर आला रहेंगे। बचना मुश्किल लगता है सर, क्योंकि वहां पे नंबर नहीं है इनके पास, जो में नंबर काउंट नहीं है। हाँ। उसके अलावा देखें मारिया, अगर इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो 20 MPs की नशिस्तों पे ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है, इसकी अहमियत को समझें, और अगर आप 20 में से 15 सीटें जीत जाते हैं
तहरीक इंसाफ जीत जाती है तो खेल खत्म हो जाएगा, वैसे ही खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर ये आप हार जाते हैं तो आपका लॉन्ग मार्च भी किसी काम नहीं आएगा, आपका वो पूरा बयानिया भी किसी काम नहीं आएगा। अगर वो मेजॉरिटी उधर PMLN और उनके इत्तेहादी ले जाते हैं तो फिर आपका वो सियासी बयानिया पिट जाएगा। फिर आप क्या करेंगे? फिर तो वो और ज्यादा कंफर्टेबल पोजीशन में आ जाएंगे। लिहाजा इमरान खान साहब की सियासी हिकमत अमली में मेरा ख्याल है कमजोरी है। उनको रिविजिट करना चाहिए अपनी सियासी हिकमत अमली को। नारेबाजी सब जगह अपनी जगह चलती है, जलसे जुलूस चलते हैं, रैलीज चलती हैं। जो एट द एंड ऑफ द डे जो चीज काउंट करती है वो ये कि आप इलेक्शन जीते या इलेक्शन हारे। अगर पंजाब असेंबली के इलेक्शन, ये ज़िमनी इलेक्शन हार गए तो आप पंजाब की गवर्नमेंट भी, असेंबली भी लूज कर जाएंगे। लेकिन इसमें बहुत सारे अगर बगर हैं, क्योंकि अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर मकबूलियत भट्टी साहब से खौफ होता तो फिर इनको रोका भी नहीं जाता। सो कहीं ना कहीं PMLN इसलिए भी इस वक्त PTI के जो सियासी जो जिस हिसाब से उन्हें मकबूलियत को दोबारा रीगेन किया है उससे कहीं ना कहीं खौफ ज़दा है। ऑफ द रिकॉर्ड अगर इनके सेनेटर्स से बात करें, MNAs से बात करें तो वो महसूस कर रहे हैं कि ये करंट कहीं नीचे PTI के वोटर का है जो शायद इलेक्शन के अंदर उनको बहुत ज़्यादा टफ टाइम दे सकता है। सो इतना आसान भी नहीं है। पहले पंजाब में 6 महीने और अब में बहुत वोटिंग डायनामिक्स बदल गए। नहीं, इसका तो एक बाकी सारों को छोड़ दे। नवाज शरीफ साहब ने PDM की मीटिंग में कहा है कि भाई उसका बयानिया जैसा भी है, झूठा या सच्चा है, बिक रहा है, लोग मान रहे हैं। आपके पास क्या कुछ है? पहली बात। दूसरी बात है कि ये पहले दिन से अगर मैं तो इस हक में था कि इमरान खान साहब जल्द से करके घर बैठ जाते ना, ये हुकूमत दोनों जो इतने इन्होंने ब्लंडर मारने थे, ये कानून साजी की है, जैसे आपस में इन्होंने लड़ना था, जैसे इन्होंने अब दूध मलाई वाली वजारतें लेके जरदारी साहब साइड पे बैठ गए, बिलावल साहब के टूर ही नहीं मुक रहे, और वो जो हमें कहा करते थे कि हमारा क्रेडिट क्या है, कोई सियासी कैदी नहीं। अब हुकूमत में है तो फेंटियां चढ़ रही हैं, मारा जा रहा है यास्मीन राशिद, डॉक्टर नासरा इकबाल, फलाना जिसको, और चुप करके बैठे। अल्लाह कुर्बे क़यामत की निशानी है। राना साहब और कायरा साहब मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, इंडोर्स किया उन्होंने। यानी आप अंदाजा करें कि इनका कोई नजरिया नहीं, कोई इनका विजन नहीं। अच्छा, वैसे बाय द वे हमारी टीम ने निकाला है कि जब ये सब कुछ पंजाब में हो रहा था एक हफ्ते से, उसके बाद की जो सियासी खान साहब की सरगर्मी है ना, इस दौरान पीपल्स पार्टी क्या कर रही थी, तो हमारी टीम ने ये बिलावल भुट्टो साहब के जो दौरे हैं ना, इनको थोड़ा सा ट्रैक किया। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है, यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल से मिल रहे हैं, ये आप देखिए, क्योंकि वो तो ऑब्वियसली एक अपने एक ग्लोबल अपना पोर्टफोलियो और स्टैचर बढ़ाने के लिए, इसको अगर आसान लफ्जों में कह दें तो PR अपनी CV बेहतर करें। सो पीपल्स पार्टी के जो सरबराह हैं, फिर जी ये सेक्रेटरी ब्लिंकन से मिल रहे हैं न्यूयॉर्क के अंदर, और इस दौरान ये PMLN जो है, यहाँ पे सारे PTI आपस में एक दूसरे के साथ, जिसे कहते हैं आईबॉल टू आईबॉल, उनकी यहाँ पर पॉलिटिकल एक टिफ है। अच्छा, आगे जाएं तो फिर उसके बाद हमने देखा है जी कि वो फॉरेन मिनिस्टर से मिल रहे हैं जो डिफरेंट और स्टेट्स हैं, ये चीन के जो स्टेट काउंसलर है उनसे मिल रहे हैं। सो बिलावल भुट्टो जरदारी तो पिछले 1 महीने से माशाल्लाह बहुत बिजी हैं। फिर ये सऊदी जो फॉरेन मिनिस्टर है, इनके साथ मुलाकात करें। सो पीपल्स पार्टी की तो जो तमाम वजारतें हैं वो तो इस वक्त बैरूनी दौरे पे हैं, और वहां पर पीपल्स पार्टी अपना एक इंटरनेशनल फुटप्रिंट और एक पोर्टफोलियो उसको मजबूत कर रही है। न्यूयॉर्क के अंदर बिलावल साहब जो हैं मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि जी ये जो टर्की के मुख्तलिफ लोगों से, मुख्तलिफ जो स्टेट रिप्रेजेंटेटिव उनसे मुलाकात करें। फिर वो डेवोस का है, वहां पर उन्होंने पाकिस्तान की जो तमाम इसको लीड किया। साथ उनके ना रब्बानी खर साहिबा थी, शहरी रहमान साहिबा भी उनके साथ थी। सो पीपल्स पार्टी जो है बज़ाहिर इस वक्त मुकम्मल तौर पे जो ये सारी इसकी जो पॉलिटिकल कॉस्ट है वो PMLN के सर पे जरूर है। पीपल्स पार्टी नहीं, सिर्फ पीपल्स पार्टी। मौलाना साहब भी गायब है मंजर से। मौलाना साहब ने आपको पता है कि एक तो अपना बेटा उन्होंने डाल दिया ना, वजीर बन गया पहली मरतबा, उनका इक़्तिदार भी आगे आ गया, यानी इक़्तिदार में आ गई अगली नस्ल। दूसरा हाउसिंग, मजहबी अमूर,
اور تیسری مواصلات، تینوں بہترین وزارتیں لے کے عمرے پہ نکل گئے. وہ وہاں پہ حج کرا رہے لوگوں کو، یہ جو حج کے کوٹے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. بلاول صاحب ادھر چلے گئے. مالک صاحب اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب، یہ جو پنجاب جیسے ملک میں وہی مذاکرہ ہے، وزیر اعظم سپریم کورٹ، وزیر اعلیٰ ہائی کورٹ، پنجاب اسمبلی کو تالے، گورنر ہاؤس کو تالے، گورنر گیا، گورنر آیا، کابینہ نہیں. اور سب سے بڑی بات وہ خود ضمانت پہ ہے، اور خود ضمانت میں اور فرد جرم عائد ہونی ہے، اور کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. لیکن ان کی پوری ایفرٹ ہے کہ یہ کنٹینیو کریں گے الحمدللہ، اور پورے ادارے جیسے ہیں وہ سارا کریں گے. اب عجیب و غریب ہے، اور افسر تو اس طرح کے ہیں کہ ڈاکٹر رضوان جیسا بندہ جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. مالک صاحب کہیں پیپلز پارٹی کا ذکر نہیں ہو رہا ہے. کوئی پریس کانفرنس ضرور کی انہوں نے قاہرہ صاحب نے ساتھ بیٹھ کے، لیکن اس کے علاوہ وہ آرام سے بیٹھ کر انہوں نے جو اپنے ایک طریقے سے ایک بلاول صاحب کا کی وہ جو امیج بلڈنگ اور ان کا جو ایک قد اور پروفائل اسٹیبلش کرنا ہے پیپلز پارٹی کی، یہ بڑی پرائیورٹی ہے کہ ان کو پھر فیڈرل لیول تک ایک مین سٹریم جو چوائس کے طور پہ ان کو اسٹیبلش کیا جائے. تو وہ تو دبا دب ہو رہا ہے اور اچھی بات بھی ہے، لیکن پھر پی ایم ایل این کے اوپر آ رہی ہے نا یہ ساری جو بھی ہیٹ ہے. بھائی مجھے 1 منٹ دے دیجیے گا ان انٹرپٹیڈ. میں اگر اے آر وائی کی اور جیو کی خواہشیں ایک طرف رکھ دوں نا تو پھر ہم تھوڑا سا ڈسپیشنیٹ انالیسس کر سکتے ہیں اس کا. پہلے آپ نے 2-3 باتیں کی. آئی ٹوٹلی اگری ود یو کہ بلاول کو فورن آفس لینے کا مقصد یہی تھا زرداری صاحب کا کہ اس کا سیاسی اسٹیچر بڑھے بلاول بھٹو کا، اور وہ ایک ورلڈ اسٹیج پہ آئے، وچ از اے پرفیکٹلی لیجٹیمیٹ تھنگ، کوئی برائی نہیں ہے. ان کو فیوچر اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ جی فیوچر پرائم منسٹر بنے گا بلاول زرداری، تو وہ اس کا کریئر اس کے مطابق چلا رہے ہیں. اب ہر چیز کے 2 بیانیے ہیں. آپ پی ایم ایل این والوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی پنجاب میں کانسٹیٹیوشنل کرائسس تو ہم نے نہیں پیدا کیا، وہ تو پیدا کیا گورنر نے. جو صدر صاحب بار بار وزیر اعظم کی ایڈوائس کو اگنور کرتے اور گورنر نہیں بدلتے، اس کی وجہ سے کرائسس پڑا ہوا ہے، دوسرا کرائسس نہیں ہے. پھر وہ سیکنڈ اسٹیپ پہ آئے گا کہ ووٹ کیا ہوتا ہے، ووٹ آؤٹ ہوتا ہے، حمزہ شریف ووٹ آؤٹ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. پہلے کرائسس کا جینیسس دیکھنا چاہیے ٹو بی فیئر. کرائسس بنا کہاں سے تھا؟ جب گورنر نہیں ریموو کیا پریزیڈنٹ نے ایک پرائم منسٹر کی 2 بار کی ایڈوائس میں، سو اس لیے اس کا جینیسس وہاں سے چل رہا ہے. دوسری بات دیکھیں، پالیٹکس میں آئدر اور نہیں ہوتا. آئدر اور اس وقت صرف عمران خان صاحب بنا کے بیٹھے میں، میں نے کہہ دیا ایسے ہوگا تو ایسے نہیں ہوگا. دیکھیں جب آپ اپوزیشن کرتے ہیں، چاہے کوئی بھی پاکستان میں گورنمنٹ ہو، چاہے عمران خان کی ہو، چاہے شریفوں کی ہو، چاہے جس کی بھی ہو، آپ پھر یہ نہیں کر سکتے، آپ ٹرمز آف کانفلکٹ نہیں آپ طے کر سکتے کہ جی اگر میں یہ کروں گا تو گورنمنٹ اس طرح رسپونڈ کرے گی، اے رسپونڈ کر سکتی، بی رسپونڈ نہیں کر سکتی. ہر کوئی پھر اپنی مرضی سے رسپونڈ کرتا ہے. اگر انہوں نے رانا ثناءاللہ کو بنایا تو انہوں نے بھی شیخ رشید کو بنایا ہوا تھا انٹیریئر منسٹر. وہ ایک دوسرے کے مقابلے کے ایک ہی خمیر سے بنے ہوئے دونوں انٹیریئر منسٹرز تھے. دونوں کا بہیویئر ایک قسم کا تھا. اٹ از انفارچونیٹ جو ہو رہا ہے. لیکن میں نے پہلے بھی بات کی نا اسے مظہر کے ساتھ اس بات پہ کہ سب سے زیادہ ضرورت ہے عمران خان کو ڈرائنگ بورڈ پہ دوبارہ جانے کی، ری ایویلویٹ کرنے کی. اور اگین دیکھیے الیکشن ڈائنامکس ڈفرنٹ ہیں. اب جتنا بڑا قدم لے لیا ہے اس گورنمنٹ نے، انہوں نے اپنے اوپر گالیاں بھی ڈال لی، سب کچھ ڈال لیا. ان کے پاس آپشن نہیں ہے اب ارلی الیکشن کا. اچھا، اور جو انہوں نے دیکھیں وہ کیسے جا سکتے ہیں ارلی الیکشن میں؟ ابھی تو 30 روپے بڑھا، بھی 25 روپے پھر بڑھے گا، کل پرسوں یا 3-4 دنوں میں پھر بڑھ جائے گا. اور یہ ابھی بیک لاگ کلیئر ہو رہا ہے ہماری. یہ انہوں نے ایگری کیا تھا پچھلے نومبر میں آئی ایم ایف کے ساتھ کہ ہم نے ہر مہینے 4 روپے تو بڑھانا ہی بڑھانا ہے. یہ تو ابھی آپ بیک لاگ کلیئر کر رہے ہیں، جو 75-76 روپے ہے یہ بیک لاگ ہے. اس کے بعد بھی ہر ماہ آپ نے بڑھانے، اور یہ اس گورنمنٹ کو پتا ہے. ان کے پاس تو آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنے قدم سے پیچھے ہٹیں. رہ گئی بات عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انسٹیٹیوشنز کھڑے نہ ہوں. جوڈیشری دونوں طرف کھیل رہی ہے. جوڈیشری نے اگر 63A میں ان کی مرضی کا فیصلہ کیا تو جو اصل ایشو تھا کہ ڈی سیٹ ہوں گے لوگ ہمیشہ کے لیے پرماننٹ ہوں گے، وہ واپس پارلیمان میں دے دیا. تو جوڈیشری نے دونوں سائڈز پہ ایک لالی پاپ دے دیا. ان کو لالی پاپ دے دیا کہ ٹھیک ہے جی ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوں گے، اور لیکن ڈی سیٹنگ کے اوپر جو اصل کریٹیکل ایشو تھا اس کو نہیں چھوڑا. جوڈیشری از پلئنگ بوتھ سائڈز. ٹھیک ہے. اب سچویشن یہ ہے کہ اب فیصلہ عمران خان کو یہ کرنا ہے کہ کیا وہ اکیلے سڑک پہ رہ کے پریشر کریٹ کر سکتے ہیں. میرا نہیں خیال وہ کریٹ کریں گے. اور میرے نزدیک
ये जो ईमान मजारी वाला जैक ब्रांच का है, हाँ, ये एक मैसेजिंग थी। उन्हें ईवान ये में आप वापस आना इग्नोर होगा। ना करें। ये तो क्योंकि मज़े साहब का बस कंक्लूडिंग नोट करना है, क्योंकि देखिए पार्लियामेंट के अंदर जो है ज्यादा एक मौसर तरीके से ऑपोजिशन हो सकती है। पंजाब के अंदर भी एक मौसर तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एक फाइट पुट अप कर सकती है। वहां पे परवेज इलाही साहब हैं, वो समझते हैं तमाम बारीक नुक्तों को। वहां पर बड़ा मुश्किल में हमजा जो है इस वक्त मौजूद है और उनको और मुश्किल में डाल सकती है। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इसके अलावा क्या कोई लॉन्ग मार्च करके यहां आता हुआ आपको दिखाई देता है कि वो लॉन्ग मार्च होगा भी, या उससे पहले ही कहीं ना कहीं कुछ मामला तय हो जाएंगे? देखिए मारिया, इमरान खान साहब अगर ये समझ रहे हैं, देखिए माजी में जो भी धरने हुए हैं, लॉन्ग मार्च हुए हैं, कई जमातों ने किए हैं, उसमें एक अरेंजमेंट होता था और वो अरेंजमेंट ये होता था कि यहाँ तक आप प्रेशर बनाएं और हम जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बना के गवर्नमेंट तब्दील हो जाती थी, जो भी सूरत हाल होती थी। यहाँ क्या है, यहाँ आप पिंडी से भी लड़ रहे हैं, इस्लामाबाद से भी लड़ रहे हैं। पिंडी से आप मैसेजिंग ये कर रहे हैं कि पिंडी हमारा साथ दे, इस्लामाबाद में हुकूमत को गिराने की तैयारी करे, सुप्रीम कोर्ट हमें सहारा दे। इस तरह तहरीकें नहीं चला करती। आप लेकर आ जाएं, आप 5 लाख 10 लाख लोग लेकर आ जाएं, अव्वल तो हम सबको पता है इतने लोग नहीं आते, लेकिन एक बड़ी तादाद में अगर आप लोग लेकर आ जाएं और हुकूमत ये कहे कि हम नहीं जाते, हम नहीं इलेक्शन कराते, आप क्या कर सकते हैं? तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को अपनी स्ट्रैटेजी सीरियसली रिवाइज करनी होगी। कौन से एडवाइजर हैं? अब आप वो नैब की बात कह रहे हैं, आप मुझे बताएं जिससे जावेद इकबाल कब से एक्टिंग चल रहे हैं, उन्हीं इमरान खान साहब ने उनको तब्दील किया। लेकिन मजहर साहब उसके अंदर देखिए ये देखिए कुछ चीजें उसमें ठीक हैं, जैसे उनकी ड्यूरेशन को तय कर दिया, वो दोबारा चेयरमैन नैब नहीं बनेगा, वो भी ठीक कर दिया। लेकिन कुछ चीजें कंट्रोवर्शियल है, जैसे कि एसेट्स की जो पूरी डेफिनेशन तब्दील कर दी है, जिसकी वजह से जो केसेस के अंदर रिलीफ मिलेगा, इसको भी लोग फोर्सी करें, तो वो उसमें कुछ चीजें बहुत कंट्रोवर्शियल है। बहरहाल इस पर हम दोबारा एक प्रोग्राम करेंगे, हम ब्रेक पे जाएंगे। बहुत शुक्रिया तीनों हजरात का। कंक्लूडिंग नोट होगा, हमारे साथ रहिए।